बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे। आपको बताएं कि वजीर आला उस्मान बुज़दार की सहाफ़ी कॉलोनी आमद हुई। वजीर आला सहाफ़ी कॉलोनी के एफ ब्लॉक के तरक्याती मंसूबों का इफ्तिताह करेंगे, जबकि सेक्रेटरी इत्तलात राजा जहांगीर अनवर वजीर आला को ब्रीफिंग देंगे। जी हाँ, वजीर औकाफ पीर सैयद सईदुल हसन शाह भी वजीर आला के हमरा होंगे। मुआविन खुसूसी फिरदौस आशिक अवान, कमिश्नर DGLDA भी मौजूद। सदर प्रेस क्लब अरशद अंसारी, सेक्रेटरी बाबर डोगर भी मौजूद। आपको बताते चलें कि वजीर आला सहाफ़ी कॉलोनी के एफ ब्लॉक के तरक्याती मंसूबों का इफ्तिताह करेंगे। वजीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार की सहाफ़ी कॉलोनी आमद हुई और सेक्रेटरी इत्तलात राजा जहांगीर अनवर वजीर आला को ब्रीफिंग देंगे, जबकि वजीर औकाफ पीर सैयद सईदुल हसन शाह भी वजीर आला के हमरा होंगे। मुआविन खुसूसी फिरदौस आशिक अवान, कमिश्नर DGLDA भी मौजूद। सदर प्रेस क्लब अरशद अंसारी, सेक्रेटरी बाबर डोगर भी इस मौके पर मौजूद रहे। जी बिल्कुल, अपडेट करें इस हवाले से आपको कि वज़ीर आला उस्मान बुज़दार की सहाफ़ी कॉलोनी आमद हुई, जबकि आपको बताएं कि वज़ीर आला सहाफ़ी कॉलोनी के एफ ब्लॉक के तरक्याती मंसूबों का इफ्तिताह करेंगे। इस हवाले से सेक्रेटरी इत्तलात राजा जहांगीर अनवर वज़ीर आला को ब्रीफिंग देंगे, जबकि वज़ीर औकाफ पीर सैयद सईदुल हसन भी वज़ीर आला के हमरा। मुआविन खुसूसी फिरदौस आशिक अवान, कमिश्नर DGLDA भी मौजूद हैं, जबकि सदर प्रेस क्लब अरशद अंसारी, सेक्रेटरी बाबर डोगर भी मौजूद हैं। और इस हवाले से आपको अपडेट करते चले कुछ मनाजिर पर अपनी स्क्रीन पर आप देख सकते हैं कि वज़ीर आला सरदार उस्मान बुज़दार की आमद के मौके के मनाजिर हैं, जब वो सहाफ़ी कॉलोनी पहुंचे और उनका इस्तकबाल किया गया। दीगर शख्सियात की जानिब से और प्रेस क्लब के अहदेदारान की जानिब से भी उनका इस्तकबाल किया गया। वज़ीर आला सहाफ़ी कॉलोनी के एफ ब्लॉक के तरक्याती मंसूबों का इफ्तिताह करेंगे, जबकि सेक्रेटरी इत्तलात राजा जहांगीर अनवर वज़ीर आला को ब्रीफिंग देंगे। इस हवाले से आपको बताते चलें कि वज़ीर औकाफ पीर सैयद सईदुल हसन भी वज़ीर आला के हमरा और मुआविन खुसूसी फिरदौस आशिक अवान, कमिश्नर DGLDA भी मौजूद। सदर प्रेस क्लब अरशद अंसारी, सेक्रेटरी बाबर डोगर भी इस मौके पर मौजूद हैं। जी हाँ, वज़ीर आला उस्मान बुज़दार की सहाफ़ी कॉलोनी आमद हुई। आमद के मनाज़िर भी आप मुलाज़ा कर सकते हैं सिटी 42 की स्क्रीन पर। वज़ीर आला सहाफ़ी कॉलोनी के एफ ब्लॉक के तरक्याती मंसूबों का इफ्तिताह करेंगे। सेक्रेटरी इत्तलात राजा जहांगीर अनवर वज़ीर आला को ब्रीफिंग देंगे, जबकि वज़ीर औकाफ पीर सैयद सईदुल हसन शाह भी वज़ीर आला के हमरा रहे। मुआविन खुसूसी फिरदौस आशिक अवान, कमिश्नर और DGLDA भी इस मौके पर मौजूद हैं। सदर प्रेस क्लब अरशद अंसारी, सेक्रेटरी बाबर डोगर भी मौजूद रहे। आपको बताते चलें कि वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार पहुंचे हैं सहाफ़ी कॉलोनी, जहां पर वो एफ ब्लॉक के तरक्याती मंसूबों का इफ्तिताह करेंगे। सेक्रेटरी इत्तलात राजा जहांगीर अनवर की जानिब से वज़ीर आला को ब्रीफिंग दी जाएगी और वज़ीर औकाफ पीर सैयद सईदुल हसन शाह भी इस मौके पर वज़ीर आला के हमरा थे। इसके साथ साथ वज़ीर आला पंजाब की मुआविन खुसूसी बराए इत्तलात फिरदौस आशिक अवान भी उनके साथ मौजूद थी। अब से ये गुजारिश है CM के इंक्रोचर्स हैं और एक डिसीजन भी है कोर्ट का, उनको हटाया जाए ताकि ये लोग 17 साल से जो एक दरीना मुतालबा है ये लोग अपनी भी छत बना सकें। इसमें बहुत सीनियर सहाफ़ी भी हैं। और तीसरा, मैं हुकूमत पाकिस्तान स्पेशली वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान का बेहद मशकूर हूँ, और जिस पे उन्होंने ये कहा कि पूरे पंजाब में हेल्थ इंश्योरेंस कार्ड दिए जाएंगे, तो उसके लिए हमने पहले ही फहरिस्त फराम कर चुके हैं और डॉक्टर साहबा के पास भी है और सेक्रेटरी इत्तलात पंजाब राजा जहांगीर साहब के पास है। वो तमाम तैयारी मुकम्मल है। इंशाअल्लाह ताला आपके घरों में हेल्थ इंश्योरेंस कार्ड जल्दी पहुंच जाएंगे। वज़ीर आला पंजाब का बेहद मशकूर हूँ कि उन्होंने ये कहा कि हेल्थ इंश्योरेंस कार्ड जो है वो सहाफ़ियों के घरों में जाने चाहिए फौरी। और तीसरा, हमारा यहाँ का जो मसला है वो थोड़ा, हमारा जो इंफ्रास्ट्रक्चर है वासा का यहाँ पे एक प्रॉब्लम है। इस कॉलोनी में आपने हदायत फरमाई थी कि ये इसके जो लिंक्स हैं वो पूरे किए जाएँ। टैंकी का मसला है, सीवरेज का, वो आज अहकामात फरमा दें। सदर प्रेस क्लब अरशद अंसारी गुफ्तगू कर रहे हैं, जो कि आप मुलाहिजा कर रहे हैं। आगे बढ़ेंगे, आपको खबर दें कि फार्मी अंडों की कीमत तारीख की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच चुकी है। ओपन मार्केट में फी दर्जन अंडों की कीमत की डबल सेंचुरी मुकम्मल हो गई। ओपन मार्केट में फी दर्जन अंडे 200 से 220 रुपए फी किलो में फरोख्त किए जा रहे हैं। फार्मी अंडे आज फिर ₹1 महंगे और 192 रुपए फी दर्जन में फरोख्त हो रहे हैं। ब्रॉयलर की कीमत में ₹5 इजाफा 318 रुपए किलो हो गया है और जिंदा ब्रॉयलर मुर्गी के परचून रेट में भी ₹3 इजाफा जिंदा ब्रॉयलर की सरकारी कीमत 216 रुपए किलो हो गई है। इस तमाम तर मामले के हवाले से आपको अपडेट कर रहे हैं। फार्मी अंडों की कीमत तारीख की बुलंद तरीन सतह पर। ओपन मार्केट में फी दर्जन अंडों की कीमत की डबल सेंचुरी। ओपन मार्केट में फी दर्जन अंडे 200 से 220 रुपए तक फरोख्त होने लगे हैं, जबकि फार्मी अंडे आज फिर ₹1 महंगे और 192 रुपए फी दर्जन पर फरोख्त हो रहे हैं। ब्रॉयलर की कीमत में ₹5 इजाफा
318 रुपए किलो हो गए, जबकि जिंदा ब्रॉयलर मुर्गी के परचून रेट में भी 3 रुपए इजाफा हो चुका है। जी हाँ, इस हवाले से आपको बताते चलें कि ओपन मार्केट में फी दर्जन अंडे की कीमत की डबल सेंचुरी। ओपन मार्केट में फी दर्जन अंडे 200 से 220 रुपए तक फरोख्त किए जा रहे हैं। दूसरी तरफ अदरक की बढ़ती कीमतों ने अवाम के मुंह का जायका छीन लिया है। अदरक आज फिर 10 रुपए महंगा और सरकारी कीमत 680 रुपए किलो हो चुकी है। जी हाँ, ओपन मार्केट में अदरक 1000 रुपए फी किलो तक फरोख्त होने लगा है। आपको बताएं कि अदरक की बढ़ती कीमतों ने आवाम के मुंह का जायका छीन लिया है। अदरक आज फिर 10 रुपए महंगा हो चुका है। सरकारी कीमत 680 रुपए किलो तक पहुंच गई है। ओपन मार्केट में अदरक 1000 रुपए फी किलो तक फरोख्त किया जा रहा है। अदरक की बढ़ती कीमतों ने आवाम के मुंह का जायका भी छीन लिया। आवाम परेशान है। अदरक आज फिर 10 रुपए महंगा हो गया है। सरकारी कीमत 680 रुपए किलो है, जबकि ओपन मार्केट में अदरक 1000 रुपए फी किलो तक फरोख्त किया जा रहा है। अदरक की बढ़ती कीमतों ने आवाम के मुंह का जायका छीन लिया है। अदरक आज फिर 10 रुपए महंगा हो चुका है, जबकि आपको बताएं कि सरकारी कीमत 680 रुपए किलो है और ओपन मार्केट में अदरक 1000 रुपए फी किलो तक फरोख्त किया जा रहा है। दूसरी जानिब पंजाब में इंपोर्ट होने वाली 78,000 मैट्रिक टन चीनी के बिल में महकमा खुराक ने 23 करोड़ रुपए के इजाफी अखराजात भी डाल दिए हैं। अभी आपको बताएं कि वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार सहाफ़ी कॉलोनी में ब्लॉक का इफ्तिताह कर रहे हैं। वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार को आप देख सकते हैं, वो इस वक्त सहाफ़ी कॉलोनी में मौजूद हैं। एफ ब्लॉक के तरक्याती कामों का इफ्तिताह किया जा रहा है। वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार इफ्तिताह कर रहे हैं। इस मौके पर सहाफ़ी बरादरी की बड़ी तादाद मौजूद है। साथ ही साथ मुआवनी खुसूसी वज़ीर आला पंजाब फिरदौस आशिक अवाम भी उनके साथ मौजूद हैं। सूबाई वज़ीर औक़ाफ़ पीर सैयद सईदुल हसन शाह भी इस मौके पर मौजूद हैं। मनासिर आप मुलासा कर सकते हैं। वज़ीर आला उस्मान बुज़दार की सहाफ़ी कॉलोनी कुछ देर कबल आमद हुई थी और वज़ीर आला की जानिब से तरक्याती कामों का इफ्तिताह किया गया है। ब्लॉक के तरक्याती कामों का मंसूबा है, जिसका इफ्तिताह वज़ीर आला ने किया है और इस वक्त वज़ीर आला डाइस पर मौजूद हैं, खिताब करने जा रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब अंसारी साहब, मीडिया से ताल्लुक़ रखने वाले तमाम दोस्त, मज़ीज़ ख़वातीन व हज़रात, अस्सलाम वालेकुम। आज यहाँ सहाफ़ी कॉलोनी में आके मुझे इंतहाई दिली खुशी हुई है कि माशाअल्लाह ये जो कॉलोनी है बड़ी तेज़ी से यहाँ पे तरक्की हो रही है और आज यहाँ एफ ब्लॉक में जो डेवलपमेंट काम होने जा रहे हैं इसकी हमने इफ्तिताह कर दी है और इसके लिए हुकूमत पंजाब ने ख़तीर रकम फराहम कर दी है और LDO इसकी को इंशाअल्लाह एग्जीक्यूट करेगी। तो जब ये काम मुकम्मल होगा तो इंशाअल्लाह फिर दोबारा मैं आपके पास यहाँ आऊँगा। जिस तरह अंसारी साहब ने कहा कि ये हमारा घर है, ये मेरा भी घर है। इंशाअल्लाह इसकी तामीर, इसकी तरक्की और इसकी डेवलपमेंट में पूरा रोल अदा करेंगे। यहाँ के जितने मसाइल हैं जो अभी आपने ज़िक्र किए हैं, इंशाअल्लाह प्रायोरिटी के ऊपर इनको हम हल करेंगे और मैडम साहिबा इन तमाम जो आपके इश्यूज़ हैं इनके ऊपर जल्दी मीटिंग करके इसकी मुझे रिपोर्ट देंगे ताकि हम जितनी जल्दी हो सके हम आपका ये सिलसिला काम का स्टार्ट करवा सकें। जिस तरह आपकी डिमांड है फ़ेज़ 2 की, मेरे ख्याल में बड़ी जायज़ बात है और ये फ़ेज़ 2 भी इंशाअल्लाह स्टार्ट करेंगे हम। जहाँ तक सहाफ़ियों को सेहत कार्ड की बात अंसारी साहब ने की है, आपको मालूम होगा कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने ऐलान किया है कि जिस तरह खैबर पख्तूनख्वा के अंदर यूनिवर्सल हमने हेल्थ कवरेज दी है, इसी तरह इंशाअल्लाह पंजाब के अंदर भी हमने फ़ैसला कर लिया है कि यूनिवर्सल हेल्थ कवरेज हम देने जा रहे हैं। इस साल के आखिर तक इंशाअल्लाह 50% जो पंजाब का होगा वो कवर होगा और 2021 के आखिर तक इंशाअल्लाह पूरा पंजाब हेल्थ कवरेज से कवर हो जाएगा और इसमें इस सूबे के अंदर कोई भी ऐसा शख्स नहीं बचेगा जिसको हेल्थ की कवरेज जिसकी ना हो और उसको ये सहूलत ना मिली हो। मेरे ख्याल में पाकिस्तान दुनिया के चंद ममालिक में से है कि जिन्होंने इस तरह की
یہ فلاحی اسکیم شروع کی ہے. بہت کم ممالک ہیں جہاں پہ اتنی ہیلتھ کی فیسلٹیز دی جا رہی ہیں. اس بات کے ساتھ ساتھ میں یہ بھی گزارش کرنا چاہوں گا کہ پچھلے دنوں ہم نے خصوصی طور پر ایک اپنا ورک سٹارٹ کیا ہے جس میں پنجاب کے تمام جتنے بھی اضلاع ہیں ان کی ڈیولپمنٹ کے لیے ایک پیکج ہم بنانے جا رہے ہیں. اور لاہور کا پیکج ہم نے آپ لوگوں کے ساتھ بیٹھ کے شیئر کیا تھا جس میں لاہور کی تعمیر و ترقی کے منصوبے تھے، وہ آپ لوگوں نے خود دیکھے ہیں اور ان کے اوپر انشاءاللہ تیزی سے ہم آگے بڑھ رہے ہیں. جو باتیں ہم نے کی ہیں وہ صرف زبانی کلامی باتیں نہیں ہیں، وہ انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ ان کے اوپر بڑی تیزی سے کام ہوگا اور یہ کچھ ہی عرصے کے اندر آن دی گراؤنڈ موجود ہوں گے، اور جس سے اس شہر کو جتنے بھی یہاں کے جو مسائل ہیں وہ انشاءاللہ ایڈریس ہو جائیں گے. اور آخر میں ایک دفعہ پھر آپ سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور خصوصی طور پر میں اہلیان لاہور کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ کل جنہوں نے جس تدبر کا مظاہرہ کیا ان کے لیے میں خصوصی طور پر ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ وہ اس قسم کی کسی کارروائی میں حصہ نہیں بنے جس کا ہم کافی دنوں سے ہی کہہ رہے تھے کہ یہ جو اس قسم کا اکٹھ جو ہونے جا رہا ہے اس کا یہ غیر قانونی اور غیر اخلاقی ہے، جس کا بالکل کوئی کسی قسم کا جواز نہیں ہے. آپ کو پتہ ہے کہ کرونا کی صورتحال کیا ہے اور کتنے ڈیتھس ہو رہی ہیں. ایسی صورتحال میں اجازت دینا کسی بھی صورت مناسب نہیں تھا اور اہلیان لاہور نے وہ کر کے دکھایا. اس کے لیے میں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں. پاکستان زندہ باد. وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار صحافی کالونی کی ایف بلاک کے ترقیاتی منصوبوں کا افتتاح کرنے کے بعد تقریب سے خطاب کر رہے تھے. واپس آئیں گے اس بریک کے بعد. ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. خبروں کا سلسلہ آگے بڑھائیں گے. پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے کے خلاف درخواست. پیٹرولیم مصنوعات کے سربراہ ایڈیشنل آئی جی ابوبکر خدا بخش عدالت میں پیش ہوئے. کمیشن کی رپورٹ کو پبلک کرنے یا نہ کرنے پر رپورٹ پیش کرنے کا حکم دے دیا گیا. چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ محمد قاسم خان نے کیس کی سماعت کی. وفاقی حکومت کی جانب سے ڈپٹی اٹارنی جنرل اسد علی باجوہ پیش. ملک اویس خالد ایڈوکیٹ بطور عدالتی معاون پیش ہوئے. پیٹرولیم کمیشن کے سربراہ نے سرب مہر رپورٹ عدالت پیش کی. رپورٹ کو اوپن کریں گے یا وفاق کو اعتراض ہے؟ چیف جسٹس نے استفسار کیا. کیا عدالت کو رپورٹ منظر عام پر لانے کا اختیار ہے یا نہیں؟ عدالت نے مزید استفسار کیا. جبکہ کابینہ نے کیا کہا ہے؟ چیف جسٹس کا ڈپٹی اٹارنی جنرل سے استفسار. کابینہ کو کل رپورٹ پیش کر دیں گے. ڈپٹی اٹارنی جنرل اسد علی نے یہ جواب دیا. ہم واپس آئیں گے ایک بریک کے بعد. ہمارے ساتھ رہیے گا. نون لیگ کی قیادت کے اراکین اسمبلی کو 31 دسمبر تک استعفے جمع کروانے کی ہدایت. سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی کی زیر صدارت مسلم لیگ نون کے اراکین قومی اسمبلی سینٹ کا اجلاس. اراکین 31 دسمبر تک استعفے جمع کروائیں. اجلاس میں فیصلہ کیا گیا ہے. نائب صدر نون لیگ مریم نواز، خواجہ آصف احسن اقبال نے اجلاس میں شرکت کی. سردار ایاز صادق، جاوید ہاشمی، رانا ثناء اللہ اور شائستہ پرویز ملک بھی موجود رہے. مریم اورنگزیب، نزہت صادق، برجیس طاہر، علی پرویز بھی موجود رہے. اجلاس کا احوال جانیں گے عمر اسلم سے. عمر اسلم بتائے گا کون کون سے اہم فیصلے کیے گئے ہیں؟ جی بالکل، مسلم لیگ نون کے سینئر رہنماؤں کا اجلاس اس وقت مسلم لیگ نون سیکریٹریٹ ماڈل ٹاؤن میں جاری ہے اور اس اجلاس میں 8 دسمبر کو جو پی ڈی ایم کے فیصلے ہوئے تھے اس کی توثیق کی جا رہی ہے. وہیں پر گزشتہ روز جو مینار پاکستان میں جلسہ ہوا اس پر بھی لیگی رہنماؤں کا کہنا تھا کہ لاہور نے فیصلہ اپنا حکومت کے خلاف دے دیا ہے، اس حکومت کو گھر جانا پڑے گا. ذرائع کے مطابق اس اجلاس میں فیصلہ کیا گیا ہے کہ تمام مسلم لیگ نون سے تعلق رکھنے والے ارکان قومی اور صوبائی اسمبلی کو کہ جو استعفے ہیں وہ پارٹی قیادت کو 31 دسمبر سے پہلے جمع کروانے کی ہدایت کی جائے گی. اجلاس میں فیصلہ کیا گیا ہے کہ 31 دسمبر سے قبل تمام پاکستان مسلم لیگ نون کے ارکان قومی و صوبائی اسمبلی کے استعفے پارٹی قیادت تک پہنچ جانے چاہیے. مسلم لیگ نون کے رہنماؤں کا کہنا ہے کہ لانگ مارچ بھی کر حکومت کے خلاف اگر کرنا پڑا تو کریں گے، کیونکہ موجودہ حکومت ناکام ہو چکی ہے اور عوام جو ہے وہ مزید ان کے ظلم برداشت نہیں کر سکتی. مسلم لیگ نون کے رہنماؤں کا جو ہے اجلاس میں کہنا تھا کہ لاہور کا جو کل جلسہ ہوا ہے وہ تاریخی ہوا ہے، جس میں 1 لاکھ سے زائد لوگوں نے شرکت کر کے حکومت کے خلاف اپنا فیصلہ سنا دیا ہے. اس وقت اجلاس جو ہے وہ ماڈل ٹاؤن مسلم لیگ نون سیکریٹریٹ میں جاری ہے. سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی، مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما خواجہ آصف، سابق اسپیکر قومی اسمبلی سردار ایاز صادق، مخدوم جاوید ہاشمی، انجینئر امیر مقام، صدر شعبہ خواتین مسلم لیگ نون لاہور شائستہ پرویز ملک، سیف الملوک کھوکر، علی پرویز ملک سمیت دیگر رہنما اس اجلاس میں شریک ہیں. جی
ٹھیک ہے، عمر اسلم تفصیلاً آگاہ کر رہے تھے، آپ کا بہت شکریہ۔ پی ڈی ایم کا سربراہی اجلاس آج لاہور میں ہوگا۔ جاتی امرا میں ہونے والے اجلاس میں لانگ مارچ اور حکومت مخالف تحریک کے دوسرے مراحل کا جائزہ لیا جائے گا۔ جی بالکل، اپڈیٹ کر رہے ہیں اس حوالے سے آپ کو کہ پی ڈی ایم کا سربراہی اجلاس آج لاہور میں ہوگا۔ جاتی امرا میں ہونے والے اجلاس میں لانگ مارچ اور حکومت مخالف تحریک کے دوسرے مرحلے کا جائزہ لیا جائے گا، اور اس جائزہ اجلاس میں مختلف امور پر بات چیت کی جائے گی۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں علی اکبر۔ علی اکبر، مزید اپڈیٹ کیجیے گا اس حوالے سے۔ حکومت مخالف اتحاد پی ڈی ایم کا پہلا مرحلہ ختم ہونے کے بعد اب پی ڈی ایم جو ہے وہ دوسرے مرحلے کی طرف جا رہی ہے، اور پی ڈی ایم کی جانب سے گزشتہ رات جو ہے وہ لانگ مارچ کا اعلان کیا گیا ہے۔ لانگ مارچ کب ہوگا، کیسے ہوگا، اسلام آباد جانا ہے، پنڈی جانا ہے، یا اس کا جو ہے ایس او پیز کیا ہوں گے، اس حوالے سے پی ڈی ایم کا سربراہی اجلاس جو ہے وہ آج جاتی امرا میں ہو رہا ہے، جس کی میزبانی جو ہے مسلم لیگ نون کی رہنما مریم نواز کر رہی ہیں۔ اس اجلاس میں مولانا فضل الرحمان پیپلز پارٹی کے رہنما، پیپلز پارٹی کا ڈیلیگیشن اور اتحادی جماعتیں جو پی ڈی ایم میں شامل ہیں وہ تمام جو ہے شریک ہوں گی۔ اجلاس میں ملک میں جو ہے سیاسی صورتحال اور جو تحریک چلائی گئی، جو پہلا مرحلہ تھا پی ڈی ایم کا جلسوں کے حوالے سے، اس کا جائزہ لیا جائے گا۔ کہاں پہ کوئی کمی کوتاہیاں رہ گئیں جلسوں میں، اس کا جو ہے وہ جائزہ لیا جائے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ جو آئندہ کا لائے عمل ہے، جو آئندہ کے لیے پی ڈی ایم کی جانب سے اعلان کیا گیا ہے کہ اب لانگ مارچ کیا جائے گا جنوری کے اینڈ میں یا فروری کے شروع میں، تو اس کی کون سی ڈیٹ ہوگی، کیا اس وقت موسم ہوگا، تمام تر صورتحال کا جائزہ لیا جائے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ پی ڈی ایم کی جانب سے جو اعلان کیا گیا ہے کہ استعفے دیے جائیں گے قومی اور صوبائی اسمبلی سے، اس کے حوالے سے بھی جو ہے وہ اس کا بھی جائزہ لیا جائے گا۔ پیپلز پارٹی کی جانب سے بتایا گیا تھا کہ نیشنل اسمبلی میں وہ استعفے دینے کے لیے تیار ہیں، لیکن صوبائی اسمبلیوں سے استعفے دینے کے لیے ان کی جو سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی ہے اس سے جو ہے اس کو اعتماد میں لیا جائے گا اور اس میں فیصلے کیے جائیں گے۔ اسی طرح مسلم لیگ نون کی آج سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کا اجلاس جو ہے وہ اس وقت ہو رہا ہے، جس میں ملک کی موجودہ سیاسی صورتحال اور خاص طور پہ 8 دسمبر کو جو فیصلے کیے گئے تھے پی ڈی ایم کے، اور پی ڈی ایم کا جو آئندہ کا اعلان ہے اس کے اوپر جو ہے وہ سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی اور جو سینٹرل ورکنگ کمیٹی ہے اس سے جو ہے اس فیصلوں کے حوالے سے جو اپروول لی جائے گی، اور مزید جو صورتحال ہے اس سے ان کو آگاہ کیا جائے گا۔ جی ٹھیک ہے علی اکبر، بہت شکریہ آپ کا۔ مینار پاکستان پر پی ڈی ایم کا جلسہ، پولیس نے 2 مقدمات درج کر لیے، جبکہ دونوں مقدمات لاری اڈا پولیس اسٹیشن میں درج کیے گئے۔ مقدمات سیکیورٹی عملے کی جانب سے درج کروائے گئے۔ ایک مقدمہ 11 اور دوسرا 12 دسمبر کو درج کیا گیا۔ ایک مقدمہ سیکیورٹی سپروائزر محمد یوسف کی مدعیت میں درج ہوا، تو دوسرا مقدمہ ذیشان حیدر نقوی کی مدعیت میں درج کیا گیا۔ مقدمات میں پارک کے تالے توڑنے، زبردستی داخل ہونے کا الزام عائد کیا گیا ہے۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ مینار پاکستان پر پی ڈی ایم کا جلسہ اور پولیس نے 2 مقدمات درج کر لیے ہیں۔ دونوں مقدمات لاری اڈا پولیس اسٹیشن میں درج کروائے گئے۔ مقدمات سیکیورٹی عملے کی جانب سے درج کروائے گئے ہیں۔ ایک مقدمہ 11 اور دوسرا 12 دسمبر کو درج ہوا۔ ایک مقدمہ سیکیورٹی سپروائزر محمد یوسف کی مدعیت میں درج کیا گیا، دوسرا مقدمہ ذیشان حیدر نقوی کی مدعیت میں درج کیا گیا۔ مقدمات میں پارک کے تالے توڑنے، زبردستی داخل ہونے کی دفعات شامل کی گئی ہیں۔ حاضر ہوں گے اس بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک۔ پنجاب میں درآمد ہونے والی چینی پر 23 کروڑ کا اضافی اخراجات۔ پنجاب حکومت نے 5 ارب 71 کروڑ روپے کی چینی خریدی۔ پنجاب میں چینی آتے ہی بل 5 ارب 94 کروڑ تک پہنچ گیا۔ محکمہ خوراک نے 23 کروڑ ٹرانسپورٹ کے کھاتے میں ڈال دیے۔ امپورٹ ہونے والی چینی پر اضافی اخراجات ٹرانسپورٹ پہ کیے ہیں، ترجمان نے بتایا۔ اس پر بات کریں گے علی رامے سے۔ علی رامے، سارا معاملہ کیا ہے؟ بالکل، محکمہ خوراک کی طرف سے چینی کے حوالے سے ایک بل حکومت پنجاب کو پیش کیا گیا کہ جو ٹی ڈی سی پی ہے وہ بل مانگ رہی ہے، اور اس میں 5 ارب 71 کروڑ روپے جو 78,000 میٹرک ٹن چینی حکومت پنجاب نے امپورٹ کی۔ تو اس میں اب انکشاف یہ ہوا ہے کہ محکمہ خوراک کی طرف سے کہا گیا ہے کہ جو 5 ارب 71 کروڑ روپے کا بل ہے وہ تو بنتا ہی ہے، لیکن اس کے ساتھ ہی جو 5 ارب 94 کروڑ روپے کا ایک نیا بل محکمہ خوراک کی طرف سے دیا گیا، اور اس میں کہا گیا کہ کچھ 23 کروڑ کے اضافی اخراجات جو ہیں یہ بھی ہیں شامل ہیں اس میں۔ تو اس پر ذرائع نے بتایا کہ افسران نے پوچھا کہ یہ 23 کروڑ روپے کے اضافی اخراجات کہاں سے آ گئے، 5 ارب 71 کروڑ روپے کا تو بل بن رہا ہے، تو یہ اخراجات کس نے کیے؟ تو اس میں ذرائع نے بتایا کہ محکمہ خوراک کے حکام نے کہا کہ یہ بل جو ہے وہ ٹرانسپورٹیشن اور ٹی اے ڈی اے بل جو ہے وہ بنتے ہیں، اور اس کے لیے حکومت پنجاب کو یہ بل دینا ہوگا، کیونکہ افسران کی ڈیوٹیاں لگائی گئی تھی کراچی میں جب یہ چینی جو ہے امپورٹ کی جا رہی تھی۔ تو اس میں اب محکمہ ترجمان جو خوراک کے ترجمان ہیں ان سے بھی موقف لیا گیا کہ آیا یہ جو ڈیفرنس آ رہا ہے یہ کیوں آ رہا ہے۔ 5 ارب 71 کروڑ روپے کی چینی، 78,000 میٹرک ٹن چینی حکومت پنجاب نے امپورٹ کی ہے،
और जो महकमा खुराक पंजाब है वो बिल बना रहा है 5 अरब 94 करोड़ रुपए का। तो इसमें उनका मौक़िफ़ ये सामने आया कि ये मुख्तलिफ़ अफसरान के जो अखराजात हैं, उनके TADA और उनके ट्रांसपोर्टेशन जो चीनी की मद में की गई, तो उसके ये वो अखराजात हैं। लेकिन ज़राए ने बताया कि ये अखराजात अज़ाफ़ी अखराजात डाल दिए गए हैं महकमा खुराक की तरफ से, लेकिन इस पर इनको रैशनलाइज़ करना पड़ेगा। तो महकमा खुराक के जो तर्जमान है उनका मौक़िफ़ ये है कि ये ट्रांसपोर्टेशन के हकीकी में जो अखराजात हैं ये वो हैं, इसके अलावा कोई इजाफी अखराजात नहीं। शुक्रिया आपका। लाहौरियों के लिए अच्छी खबर है, गली मोहल्ले की सतह पर तरक्याती कामों के लिए 4 अरब के पैकेज का ऐलान कर दिया गया है और महकमा बल्दियात ने तरक्याती प्रोग्राम शुरू करने की इजाजत मांग ली है। 36 अरब के सालाना तरक्याती प्रोग्राम की समरी भिजवा दी गई है। वज़ीर आला की इजाजत मिलते ही बल्दियाती इदारों से स्कीमें मांगी जाएंगी। प्रोग्राम में बल्दियाती इदारों के पास मौजूद फंड शामिल किए गए हैं। बल्दियाती इदारों के फाइनेंस कमीशन का 50% हिस्सा शामिल किया गया। सालाना प्रोग्राम से गली मोहल्ले की सतह के तरक्याती काम करवाए जाएंगे। महकमा बल्दियात ने तरक्याती प्रोग्राम शुरू करने की इजाजत मांगी थी। मजीद अपडेट्स लेंगे रेहान गुल से। जी रेहान। महकमा बल्दियात पंजाब की जानिब से लाहौर समेत सूबे भर में नया बल्दियाती निज़ाम नाफिज किया जा चुका है, जिसके तहत सालाना तरक्याती प्रोग्राम तरतीब दिया गया है ताकि बल्दियात की सतह पर काम करवाए जा सकें। इस मकसद के लिए 36 अरब रुपए का सालाना तरक्याती प्रोग्राम तैयार किया गया है, जिसे शुरू करने के लिए वज़ीर आला पंजाब से इजाज़त मांग ली गई है और महकमा बल्दियात पंजाब की जानिब से वज़ीर आला पंजाब को समरी भिजवाई गई है कि इस प्रोग्राम को शुरू करने की इजाज़त दी जाए, जिसके तहत लाहौर को तकरीबन 4 अरब रुपए का हिस्सा दिया जाएगा। इस तरक्याती प्रोग्राम में बल्दियाती अदारों के पास मौजूद पहले से डेवलपमेंट फंड्स और इसके अलावा जो PFC शेयर उनको दिया जाता है उसका 50% शामिल किया गया है और दोनों फंड्स को कंबाइन करके 36 अरब रुपए का एक बड़ा पैकेज तैयार किया गया है, जो इन बल्दियाती इदारों को वज़ीर आला पंजाब की इजाज़त के बाद जारी किया जाएगा। जैसे ही वज़ीर आला पंजाब ये समरी मंजूर करते हैं तो उसके बाद इन बल्दियाती इदारों से अपने मुतल्लिका इज़लाम में तरक्याती स्कीमें मांगी जाएंगी, जिनमें गली मोहल्ले की स्कीमें शामिल होंगी और उन पर काम करने की इजाज़त दी जाएगी। ठीक है रेहान गुल, बहुत शुक्रिया आपका। शहर समेत पंजाब भर के CNG सेक्टर को गैस बहाल कर दी गई है। सुई नॉर्दर्न गैस कंपनी ने 24 घंटे बंदिश के बाद सप्लाई बहाल कर दी। ट्रांसमिशन और डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम में बेहतरी आने पर सप्लाई बहाल की गई है। घरेलू सार्फिन को गैस फराहम करने के लिए सप्लाई बंद की गई थी। तमाम तर मामले के हवाले से आपको अपडेट कर रहे हैं। शहर समेत पंजाब भर के CNG सेक्टर्स को गैस बहाल कर दी गई है, जबकि सुई नॉर्दर्न गैस कंपनी ने 24 घंटे बंदिश के बाद सप्लाई बहाल की। ट्रांसमिशन और डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम में बेहतरी आने पर सप्लाई बहाल की गई। जी हां, घरेलू सार्फिन को गैस फराहमी करने के लिए सप्लाई बंद की गई थी और सप्लाई को 24 घंटों के बाद बहाल कर दिया गया है। आपको बताएं कि शहर समेत पंजाब भर के CNG सेक्टर्स को गैस बहाल कर दी गई है। सुई नॉर्दर्न गैस कंपनी ने 24 घंटे बंदिश के बाद सप्लाई को बहाल कर दिया है। ट्रांसमिशन और डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम में बेहतरी आने पर सप्लाई बहाल की गई। वापस आएंगे एक ब्रेक के बाद, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन। आपको बताएं कि हुकूमत ने अवाम पर एक बार फिर बिजली गिरा दी। नेपरा ने बिजली एक माह के लिए 1 रुपए 11 पैसे फी यूनिट महंगी कर दी। कीमत में इजाफा सितंबर के फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट की मद में हुआ है। जी हां, सितंबर में बिजली की पैदावारी लागत 3 रुपए 95 पैसे फी यूनिट थी। नेपरा की जानिब से बताया जा रहा है सितंबर में बिजली की पेश की पैदावार लागत 2 रुपए 84 पैसे फी यूनिट थी। मजीद तफसीलात जानेंगे अवैस कयानी से। जी अवैस, अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, नेपरा ने इसका जो मंजूरी दी थी उसके बकायदा तौर पर आज नोटिफिकेशन कर दिया है। जो सितंबर की जो फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट थी उसकी मद में बिजली मजीद 1 रुपए 11 पैसे फी यूनिट महंगी कर दी गई है। जो मुल्क के दीगर जो शहर हैं, जो तकसीमदार कंपनियां हैं, उसकी तरह इसका इतलाक लाहौर के अवाम पर और खुसूसी तौर पर जो लेस्को के जो सार्फिन हैं उन पर होगा और उनको भी अब ये 1 रुपए 11 पैसे फी यूनिट जो है वो इजाफी अदा करने पड़ेंगे। और ओवरऑल अगर इसकी बात की जाए तो इस फैसले से बिजली सार्फिन पर 12 अरब रुपए से ज्यादा का जो है वो बोझ पड़ेगा और सार्फिन से ये इजाफी वसूली जो है वो दिसंबर के बिलों में की जाएगी। और ये इजाफा जो है इसका मंजूरी दी गई थी गुज़िश्ता हफ्ते और आज बकायदा तौर पर नेपरा ने इसका नोटिफिकेशन जारी कर दिया और बिजली 1 रुपए 11 पैसे फी यूनिट जो है वो मजीद महंगी कर दी गई है। मजीद महंगी कर दी गई है। अवैस कयानी, आप हमें आगाह करे थे, आपका शुक्रिया। सितंबर में बिजली की पेशगी पैदावारी लागत 2 रुपए 84 पैसे फी यूनिट थी। इस तमाम तर मामले के हवाले से आपको अपडेट करें। हुकूमत ने अवाम पर फिर बिजली गिरा दी। नेपरा ने बिजली एक माह के लिए 1 रुपए 11 पैसे फी यूनिट महंगी कर दी। कीमत में इजाफा सितंबर के फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट की मद में हुआ, जबकि 3 सितंबर में बिजली की पैदावारी लागत 3 रुपए 95 पैसे फी यूनिट थी।
न्यूज स्टूडियो से फिल वक्त इतना है। देखते रहिए सिटी वॉच।